बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम आपको भारत और चीन के दरमियान सो कॉल्ड अमन, सो कॉल्ड डिसएंगेजमेंट का पर्दाफाश करेंगे। भारत और चीन के दरमियान कोई अमन नहीं हुआ। जब डिसएंगेजमेंट की बात हुई थी तब भी हमने आपको बताया था, बस फ़र्क इतना पड़ा है कि भारतीय मीडिया अब रिपोर्ट नहीं करता। चीन तो पहले ही नहीं करता था, लेकिन अब लगता है कि मीडिया के सब्र का पैमाना भी लबरेज हो गया है और अब आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें सामने आने लगी हैं और दुनिया को पता चला है कि चीन तो उसी तरह आगे बढ़ता जा रहा है और भारत अपनी शर्मिंदगी छुपाने के लिए खामोशी इख्तियार किए हुए है। और रूस भी इस सारी सूरत हाल से अच्छी तरह से वाकिफ़ है और वो चीन का साथ दे रहा है, भारत को धमकी दे रहा है। तो डिटेल्स आपको सारी बताएंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। आज पूरा 1 साल हो गया है कि भारत और चीन के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे हैं, लेकिन इन मुज़ाकरात से अभी तक कोई भी सलूशन नहीं निकला। स्टार्टिंग में चीन का सदर शी जिनपिंग एक ही बयान दिया करता था कि हम हमारे इलाकों का 1 इंच भी नहीं छोड़ेंगे, और जब इनके भारत के साथ मुज़ाकरात हो रहे थे तो भारत ने शुरू पे तो मिन्नत समाजत ही करते रहे और यहाँ तक पूछा चीन से कि आप कहाँ तक के इलाके क्लेम करते हैं, हमें आप नक्शे बताएं कि हम फिर उस पर फैसला करें। यानी भारत सब कुछ देने को तैयार था, लेकिन एक बार चीन बताए तो सही। लेकिन चीन वो भी नहीं बताता क्योंकि उसके इरादे बहुत ही ख़तरनाक हैं। वो बस खामोशी से भारत को धकेलता जा रहा है। एनालिसिस ये बताती हैं कि उसने कश्मीर में भी आना है, उसने हिमाचल प्रदेश को भी कब्ज़ा करना है, अरुणाचल प्रदेश को भी करना है और 7 सिस्टर्स उनको भी भारत से अलग करना है, क्योंकि भारत इस खित्ते में अमेरिका का सहूलतकार बना हुआ है। खुद तो वो चीन का कुछ नहीं बिगाड़ सकता, लेकिन अमेरिका के ज़रिए चीन को, पाकिस्तान को और ख़ास तौर पर सीपैक को नुकसान पहुंचा सकता है। और चीन और पाकिस्तान और ख़ास तौर पर सीपैक अमेरिका के शर से तभी महफूज रह सकते हैं जब भारत से ये इलाके छीन लिए जाएं। और ये बात रूस ने बहुत बार भारत को समझाई भी है, प्यार से भी समझाई है और धमकी भी दी है कि हम अमेरिका के मफादात के लिए इस खित्ते में किसी को काम करने की इजाज़त नहीं देंगे। अभी हालिया क्या धमकी दी है वो आगे जाकर बताते हैं। अब भारत और चीन के दरमियान क्या कशीदगी थी वो बड़ी लंबी कहानी है, हम आपको साथ साथ अपडेट करते रहे हैं। बात करते हैं डिसएंगेजमेंट की। डिसएंगेजमेंट की क्या कहानी थी कि आपको आसान अल्फाज में समझाते हैं। वैसे तो आपको सारी डिटेल्स बताई हुई है, लेकिन अगर अभी डिटेल बताई तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। फ़र्ज़ करें कि चीन ने भारत के 12 इलाके भारत से छीन लिए और भारत इस सब पर तैयार था कि जो आपने ले लिया है वो अपने पास रखें, मज़ीद आगे ना आए और हमें फेस सेविंग दें, हमें दुनिया के सामने एक्सपोज ना करें। दुनिया को नहीं पता चलना चाहिए कि आपने हमारे इलाके छीने हैं। तब जाकर डिसएंगेजमेंट की बात हुई थी। डिसएंगेजमेंट ये थी कि 2 इलाके भारत छोड़ेगा और 2 इलाके चीन छोड़ेगा। भारत के तो ऑलरेडी 12 इलाके कब्जा हो चुके हैं, फिर भी उसको मजीद 2 छोड़ने पड़ेंगे, यानी उससे 14 इलाके चले जाएंगे। और चीन ने तो भारत के ही 12 इलाके कब्जा किए हैं, तो उनमें से वो 2 छोड़ देगा तो उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो भारत ने फिर भी बड़ी खुशी खुशी मजीद 2 इलाके छोड़ दिए। अब मज़े की बात यह है कि चीन ने वो 2 इलाके भी नहीं छोड़े, बल्कि जो इलाके भारत ने छोड़े हुए थे उनमें मजीद पेशकदमी करना शुरू कर दी। हम आपको सारा कुछ 1 बाय 1 इस वीडियो में बताएंगे। भारत ने कल बड़े प्यार से चीन को रिमाइंड कराया है कि डिसएंगेजमेंट कंप्लीट नहीं हुई है। देखें ना जी, ये तो दोनों साइड्स की जिम्मेदारी है कि डिसएंगेजमेंट को कंप्लीट करें। चीन को तो जैसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, वो भारत की बात भी मान लेता है, भारत को तसल्ली भी दे देता है और फिर चढ़ाई करना शुरू कर देता है। अब इंटरनेशनल रिपोर्ट से पहले हम आपको भारतीय अखबार हिंदुस्तान टाइम्स की खबर दे देते हैं, ताकि जो हमारे भारतीय भाई इस वीडियो को देख रहे हैं उन्हें यकीन आ जाए। ये रिपोर्ट बता रही है कि भारत और चीन में डायलॉग्स होते हुए 1 साल हो गया है, लेकिन अभी तक कोई रिजल्ट नहीं निकला और ना ही कोई डिसएंगेजमेंट का फ़ायदा हुआ है। हॉट स्प्रिंग, गोगरा और दीपसंग ये भारतीय इलाके हुआ करते थे, इनमें अब चीन का कंट्रोल है
اور اس رپورٹ میں انہوں نے اپنے آرمی چیف جنرل نروانے کے بیانات بھی پبلش کیے ہیں، جو سٹیٹمنٹس انہوں نے 28 مئی 2021 کو دی ہیں، یعنی اب سے تقریباً ایک ہفتہ پہلے۔ اور انہوں نے اعتراف کیا ہے کہ چین پیش قدمی کرتا جا رہا ہے اور ڈس انگیجمنٹ پر عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ اب آپ کو بی بی سی کی رپورٹ بتاتے ہیں۔ بی بی سی کا کہنا ہے کہ بھارت ان علاقوں میں کسی کو جانے کی اجازت نہیں دے رہا، اور بی بی سی کے رپورٹرز وہ واحد چینل کے رپورٹرز تھے جو ان علاقوں کے جو ڈسپیوٹڈ ایریاز ہیں ان کے قریب ترین پہنچ سکے ہیں، ایک گاؤں میں جس کا نام ہے میراک۔ میراک میں ان کی ملاقات ہوئی ہے نوانگ دورجے کے ساتھ، اور یہ وہ شخص ہے جو بلیک ٹاپ پر اور دوسرے تیسرے علاقوں میں بھارتی فوجیوں کو ضروریات زندگی کا سامان مہیا کرتا ہے، اور اس شخص نے دعویٰ کیا ہے کہ یہ بھارتی فوجیوں کے ساتھ 1 ماہ تک بلیک ٹاپ میں رہا ہے، اور اس کا کہنا ہے اسی طرح روزانہ جھڑپیں ہوتی ہیں، کشیدگی نہ تو رکی ہے اور نہ ہی اس میں کوئی کمی آئی ہے، بس فرق اتنا پڑا ہے کہ اب میڈیا رپورٹ نہیں کر رہا، اب بھارتی فوج کچھ بتا نہیں رہی، لیکن حالات وہی ہیں جو ڈس انگیجمنٹ سے پہلے ہوا کرتے تھے۔ اس گاؤں میں بی بی سی کے رپورٹرز نے اور رہائشیوں کے ساتھ بھی ملاقاتیں کی۔ یہاں پر 350 گھر ہیں، یہ ایک ایک کر کے بہت سارے لوگوں سے ملے، اور ان لوگوں کا کہنا تھا کہ چین ہمارے بہت سارے علاقوں پر قبضہ کر چکا ہے، اور اب تو وہ اتنا آگے بڑھ چکا ہے کہ ہمارے یہ علاقے جہاں پہ ہم اپنے مویشیوں کو چروانے لے جایا کرتے تھے وہاں اب ہم نہیں جا سکتے کیونکہ وہاں پر چینی فوجی ہیں، اور یہاں چین ڈس انگیجمنٹ کے بعد پہنچا ہے۔ اس گاؤں والوں نے تصدیق کی ہے کہ چین بھارت کے بہت سارے علاقے قبضہ کر چکا ہے اور مسلسل قبضہ کرتے جا رہا ہے۔ اب ہم آپ کو جنرل بپن راوت کی سٹیٹمنٹ بتاتے ہیں جو انہوں نے بہت ہی نامور ادارے بلومبرگ کو دی ہے۔ اس کے بعد آپ کو بتائیں گے کہ روس اس سب میں کیوں کودا ہے۔ جنرل بپن راوت نے اعتراف کیا ہے کہ ہم امریکہ سے مدد مانگ رہے ہیں، ہمیں جدید ترین اسلحہ چاہیے، ہمیں ٹیکنالوجی چاہیے تاکہ ہم چین کا مقابلہ کر سکیں، اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ ہم جتنا بھی اسلحہ خرید لیں، جتنی بھی ٹیکنالوجی خرید لیں، ہم چین تک نہیں پہنچ سکتے۔ یہ بات کون کر رہا ہے؟ جنرل بپن راوت۔ اس کو تو آپ سب جانتے ہوں گے کہ یہ پاکستان کے خلاف کیا کیا بولتا ہے۔ یہاں پر یہ اعتراف کر رہا ہے کہ ہم امریکہ سے مدد مانگ رہے ہیں، اور امریکہ ہماری جتنی بھی مدد کر لے ہم چین تک نہیں پہنچ سکتے، اس لیے ہم ویسٹرن کنٹریز کے ساتھ الائنس بنا رہے ہیں، یعنی ان کے ساتھ ریلیشن شپ ڈیولپ کر رہے ہیں۔ اور بھارت یہ بھی بہت اچھی طرح سے جانتا ہے کہ ویسٹرن کنٹریز بھی سارے مل جائیں وہ چین کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ چین کے ہاتھوں امریکہ خود کتنا پریشان ہے تو امریکہ کتنا کچھ دے دے گا بھارت کو۔ تو یہ باتیں بھارت بہت اچھی طرح سے جانتا ہے، لیکن عوام کو کون سمجھائے؟ عوام کو تو انہوں نے بتایا ہوا ہے کہ ہم شیر ہیں۔ ابھی تک ان کا میڈیا یہی بتا رہا ہے کہ ہم کیوں دیں گے علاقے چین کو، ہم کوئی ڈرتے ہیں چین سے؟ ان کے بونے سینکوں سے ہم کیا ڈر جائیں گے؟ ہم نے رافیل کس لیے منگوائے ہیں؟ ڈبل پیسے دے کر منگوائے ہیں فرانس سے۔ اب ان کو یہ باتیں کرتے ہوئے شرم نہیں آتی کہ چین کے پاس سٹیلتھ ٹیکنالوجی ہے، ڈائریکٹ انرجی ویپنز ہیں جن کا بھارت کو، عام بھارتیوں کو تو پتہ ہی نہیں ہے، الیکٹرو میگنیٹک پلس ویپنز ہیں۔ یہ وہ ہتھیار ہیں جو نظر بھی نہیں آتا آپ کو کہ آپ پر وار ہو چکا ہے۔ جب آپ کے فوجی بلیک ٹاپ سے لڑکھڑاتے ہوئے گرے تھے، کوئی معذور ہو گیا تھا، کسی کو الٹیاں آ گئی تھی، وہ ڈائریکٹ انرجی ویپن کا حملہ تھا۔ جب 27 فروری کو ابھینندن پاکستان میں گھس گیا اور اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ اسے کیسے ٹریپ کیا گیا ہے، اس کا پیچھے سے رابطہ کس طرح سے ختم ہوا ہے، وہ الیکٹرو میگنیٹک پلس ویپنز کا حملہ تھا۔ اس کا جہاز فری ہو گیا تھا، ہوا میں فری ہو گیا تھا، ایک لوہے کا تابوت بن گیا تھا۔ آپ کہتے ہیں ہم نے رافیل منگوا لیے ہیں۔ آپ کو آسٹریلین صحافی نے کہا بھی تھا کہ یہ بڑے پرندوں کو سنبھال کے رکھنا، کبھی غلطی سے پاکستان کی طرف لے کر نہ جانا، ورنہ پاکستانی پائلٹس بڑے آرام سے رافیل جیسے پرندوں کو گرا دیتے ہیں۔ اور آپ چین کی باتیں کر رہے ہیں، چین کے ساتھ مقابلے کی باتیں کر رہے ہیں۔ آپ کو ہم نے کل کی ویڈیو میں بتایا تھا کہ روس کے صدر ولادیمیر پوٹن نے کہا ہے کہ کواد ایشین نیٹو ہے اور بھارت کو اس کا حصہ نہیں بننا چاہیے تھا، کیونکہ ساری دنیا جانتی ہے کہ آئے دن روس اور بھارت میں فاصلے مزید بڑھتے جا رہے ہیں، کشیدگیاں بڑھتی جا رہی ہیں۔
तो उसको एक्सप्लेन कर दिया व्लादिमीर पुतिन ने, क्योंकि ये बात भी पूरी दुनिया जानती है कि पुतिन बर्दाश्त नहीं कर सकता कि इस खित्ते में कोई अमरीकी मफादात के लिए काम करे, और ये बात रूस बड़ी बार भारत को समझा भी चुका है। अब कल व्लादिमीर पुतिन ने ये स्टेटमेंट क्यों दी? क्योंकि वो जानता है कि चीन क्या कर रहा है, और वो ये भी जानता है कि भारत अमेरिका से मदद मांग रहा है, और इसीलिए पुतिन ने ये भी कहा कि मोदी और शी जिनपिंग दोनों मैच्योर और एक्सपीरियंस लीडर हैं, इनको चाहिए कि ये मसला आपस में सुलझाएं। यानी दूसरे लफ्ज़ों में रूस का यही मतलब था कि मोदी को चाहिए कि उनके साथ बैठकर बात करे, और जो उनके इलाके हैं जो वो क्लेम कर रहे हैं वो खामोशी से उनके हवाले कर दे। जाहिर है लड़ तो सकता नहीं है, और अमेरिका से मदद मांगे तो ये चीज़ रूस बर्दाश्त नहीं करेगा। नाजरीन, आपकी सबके बारे में क्या राय है? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने, और हमारी वीडियोस पसंद आएँ तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मैसेजेस पहुँचते रहें।